13 साल में कई बार हम ये सियासी मंजर देख चुके हैं। हमेशा से एक दूसरे के मुखालिफ बल्कि दुश्मन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडरशिप है मौक़ों पे और अहम मौक़ों पे एक दूसरे के साथ मिलते हैं, अहद व पैमा करते हैं, राज़ो न्यास करते हैं और फिर एक दूसरे के साथ इतना फासला कर लेते हैं कि एक दूसरे पर एक दूसरे की पीठ पर खंजर ठोकने का इल्ज़ाम लगाते हैं। यह अमल मुसलसल जारी है। 2007 से अब तक कई बार देख चुके हैं। आज फिर इसका एक्शन रिप्ले हुआ जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप मिली, जब बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर में जनाब शहबाज शरीफ से मिलने के लिए उनकी अकामत गाह पर तशरीफ ले गए। खुश गप्पियों का एक बार फिर मंजर देखा हमने PPP और PMLN लीडरशिप के दरमियान। इनकॉम्पिटेंट सेलेक्टेड हुकूमत कि ये अब बस की बात नहीं है। इमरान खान नियाजी की हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। मजीद इस हुकूमत का रहना इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की मईशत के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए वो किसी भी खतरे से कम नहीं है। ईद के बाद रहबर कमेटी की मीटिंग होगी, उसमें बाकायदा जो इश्यूज हैं वो डिस्कस होंगे। APC में वो एजेंडा लेके जाएगा और पूरा उसका ऐलान किया जाएगा। जो भी इस बारे में स्ट्रेटजी हमारी जो सोच है उसको हम इंशाल्लाह अमली शक्ल देंगे। इन हाउस चेंज की बात हो या मिड टर्म इलेक्शंस की बात हो, ये सारे ऑप्शंस मैं समझता हूँ मुख्तलिफ जमातों की तरफ से हमने टेबल पे डाले हैं। अब ये जब हम बैठेंगे APC पे, उस पे हमें कंसेंसस बनाने पड़ेगा और सारी सियासी जमातों को एक कंसेंसस पे आना पड़ेगा कि किस ताश को हम अब खेलना चाहते हैं। ईद के बाद जो हमारा लेबर कमेटी का मीटिंग होगा, जो हमारा APC के मीटिंग होगा, उससे पाकिस्तान के अवाम के लिए खुशखबरी निकलेगी। इससे पहले भी कई बार रहबर कमेटी की मीटिंग हुई, इससे पहले कई बार APC की मीटिंग हुई। 2018 के इलेक्शन के बाद ये मंजर हम बार बार देख रहे हैं, पहली बार नहीं देख रहे। बिलावल भुट्टो जरदारी ये गुफ्तगू करते हुए एक दूसरे के साथ यानी PMLN लीडरशिप के साथ, अपोजिशन के साथ करते हुए नजर आए हैं। लेकिन जब भी वक्त आया है, चाहे वो लॉन्ग मार्च हो, चाहे वो धरना हो, चाहे वो इलेक्शंस के वक्त हो, यानी कि प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन हो, पंजाब में इलेक्शन हो, सेनेट चेयरमैन का इलेक्शन हो, एक दूसरे पर शदीद इल्ज़ामात हैं। उसकी वजह यह है कि दोनों पार्टीज़ के दरमियान अजीम इख्तलाफात हैं, अजीम जंगी माहौल रहा है। चाहे बिलावल भुट्टो जरदारी के वालिद आसिफ जरदारी हो या उनकी वालदा बेनज़ीर भुट्टो हो, चाहे शहबाज शरीफ के रहबर और बड़े भाई नवाज शरीफ हो, चाहे शहबाज शरीफ खुद हो, चाहे बिलावल भुट्टो जरदारी हो, एक दूसरे के बारे में जो उनके ख्यालात हैं, जो नज़रियात हैं, जो अफकार हैं, उस पे एक दूसरे से माफ़ी मांगे बगैर भी अगर वो एक दूसरे के साथ मिलते हैं, उनको शायद याद न रहे या वक्ती तौर पे भूल जाना चाहें। लेकिन अवाम का हाफजा इतना ख़राब नहीं है, वो आसानी से नहीं भूलते। मियां साहब, आप फसादी हो सकते हो, आप साजिशी हो सकते हो, इनकलाबी नहीं हो सकते। इस जरदारी को लाड़काना कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है। अब अगर हमने मियाँ को छोड़ दिया तो शायद अल्लाह भी हमें माफ न करे, इसलिए कि ये कौमी चोर है, ये अवाम का चोर है। जरदारी साहब पीछे से बैठ के, पर्दे के पीछे रहकर ये बहुत घिनौनी साजिश कर रहे हैं। खुद पीछे बैठे हुए हैं और दूसरे मोरों को आगे किया हुआ है। ये बिलो द बेल्ट हिट करते हैं। मियां साहब से बड़ा चाबी वाला खिलौना कोई नजर नहीं आता। दर बाबा और 40 चोरों से अपनी लूटी हुई दौलत वापस इनके पेटों से निकाल कर आपके कदमों में निशावर करेंगे। हमेशा आपने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हमारी पीठ में छुरा घोंपा। चाहे कुछ भी हो जाए, आपसे सुलह नहीं हो सकती। जो आता है स्विस अकाउंट्स के अंदर अपने पैसे लेके चला जाता है, जो आता है पाकिस्तान को लूटता है। कोई आप 200 से पैसे कमाता है, कोई तोपों से पैसे कमाता है। इंशाल्लाह ये करप्ट लोग भी अपने अंजाम को पहुंचेंगे। ये बैठे हुए शहबाज शरीफ आपका खाना खा रहे हैं, आपकी रोटी लूट रहे हैं। ये लुटेरे लूट के गए हैं, मैं इनसे सबसे निकालूंगा, इनके पेट से निकालूंगा। ये सरदारी साहब, पहले आप अपनी करप्शन का तो कौम को हिसाब दें। आपने जो मुल्क को लूटा है उसका तो हिसाब दें। ये हकीकत है कि 90 की दहाई में एक दूसरे का इख्तदारी गला काटने के बाद दोनों पार्टीज इकट्ठी ज़रूर हुई थी जनरल मुशर्रफ के दौर में सन 2007 में, लेकिन ये बहुत ही वक्ती और बहुत ही सियासी अमल रहा था। मफादात इसके सामने थे और एक साल के अंदर ही ये साजे की हांडी बाजार में फूट गई थी।
اور اس کے بعد سے مسلسل پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ جب وقت آیا ہے اسی قسم کا، جبکہ دونوں پارٹیز پہ کسی قسم کی کوئی دباؤ نظر آیا ہے، تو ایک دوسرے سے ملنے کا بہانہ ضرور کیا ہے، دکھاوا ضرور کیا ہے، لیکن کسی بھی صورت میں ایک دوسرے کے ساتھ وفا نہ کبھی کی ہے اور نہ ہی اس کی کوئی مثال موجود ہے۔ دونوں سیاسی جماعتوں کی اس زمانے کی تاریخ جب سے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے، باہم شیر و شکر کے مناظر عوام کے سامنے پیش کیے، مگر ہمیشہ ایک دوسرے کی مخالفت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، بلکہ جنگ کرنے میں ایک دوسرے سے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ پوری تاریخ اس کی گواہ ہے۔ 90 کی دہائی میں حکومتوں کی باریاں لینے والی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو مشرف دور نے عارضی طور پر اکٹھا ہونے پر مجبور کیا، لیکن دونوں میں کبھی نبھ نہ سکی۔ مئی 2006 کے مساق جمہوریت سے لے کر آج تک مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا سیاسی اشتراک عارضی مفادات پر قائم ہوا ہے۔ مارچ 2008 میں نواز شریف اور آصف زرداری نے مشترکہ حکومت کے لیے اعلان مری کیا تھا، مگر 6 ماہ بعد ہی مسلم لیگ نون حکمراں اتحاد سے علیحدہ ہو گئی تھی، اور زرداری صاحب نے کہا تھا کہ اعلان مری کوئی آسمانی صحیفہ تو نہیں۔ اگر کسی پوائنٹ پہ ہمارے یہاں کوئی تکلیف آ رہی ہے، مسئلہ ہو رہا ہے یا نہ کرنے کی کوئی گنجائش پیدا ہو رہی ہے تو اس پہ دوبارہ مل کے بات کی جا سکتی ہے۔ یہ کوئی حدیث تو نہیں ہے، کوئی قرآن کے الفاظ تو نہیں ہے، معاہدے کوئی قرآن و حدیث تو نہیں ہے کہ ان پہ عمل کیا جائے۔ جو شخص یہ کہہ سکتا ہے، جس کا مزاج یہ ہوگا، کیا وہ اس ملک کی خدمت کرنے کے قابل ہو سکتا ہے؟ پیپلز پارٹی نے پنجاب میں گورنر راج لگایا تو نواز شریف نے زرداری کو للکارا تھا کہ پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے۔ کتنی امیدوں کے ساتھ میں نے زرداری کے ساتھ دستخط کیے، آج مشرف کی روح زرداری میں گھس گئی ہے۔ میں نے تو بڑے خلوص، پیار، محبت اور امیدوں اور مان کے ساتھ آپ سے ہاتھ ملایا تھا۔ یہ آپ نے کیا ہاتھ کر دیا ہمارے ساتھ، یہ آپ نے کیا دھوکہ کر دیا ہمارے ساتھ، یہ کیا پیچھے سے آپ نے ہمارے ساتھ کہ ہماری اپنا بیک میں آپ نے خنجر گھونپ دیا۔ کیا اس بار پشت پر خنجر مارنے کا الزام نہیں لگے گا؟ لیکن جب سوئس اکاؤنٹ کیسز میں سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی پیشی کی نوبت آئی تو نواز شریف بھی سپریم کورٹ پہنچ گئے۔ میمو گیٹ ہوا تو نواز شریف کالا کوٹ پہن کر سپریم کورٹ پہنچ گئے تھے، یعنی مسلم لیگ نون نے کوئی موقع نہیں چھوڑا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت کو کمزور کیا جائے۔ زرداری صاحب، یہ آپ کا سفیر امریکہ کو کہہ رہے کہ جناب ہماری فوج کو آپ کنٹرول کریں، ہماری فوج کو آپ قابو میں رکھیں۔ یہ کون سی پاکستانیت ہے؟ زرداری صاحب، اس طرح سے یہ ملک نہیں چلے گا، آپ ہماری خود مختاری بیچ رہے ہیں۔ 2014 میں تحریک انصاف کے دھرنے کے موقع پر سندھ میں حکومت بچانے کے لیے پیپلز پارٹی نے بظاہر نواز حکومت کا پارلیمنٹ میں ساتھ دیا، لیکن جب پاناما جی آئی ٹی کی تحقیقات اور سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا تو پیپلز پارٹی نے نواز شریف کو مجھے کیوں نکالا کے تانے دیے۔ یہ آج پوچھتا پھر رہا ہے کہ مجھے کیوں نکالا؟ اللہ نے آپ کو نکالا، پاکستان کی عوام پہ آپ عذاب ہیں۔ نواز شریف کی رخصتی کے بعد سانحہ ماڈل ٹاؤن کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے زرداری صاحب علامہ طاہر القادری کے کنٹینر پر چڑھ گئے تھے اور انہوں نے شہباز شریف کے استعفے کا مطالبہ کیا تھا۔ اب ہم شہباز کو نہیں برداشت کریں گے، ہم ان کے ساتھ سٹرگل کریں گے، ہم لڑیں گے، سڑکوں پہ نکلیں گے، یہ سن لو شہباز شریف، ہم لڑیں گے۔ پی ٹی آئی حکومت بننے سے اب تک مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پارلیمنٹ کے اندر ایک دوسرے کو چکمے اور آل پارٹیز کانفرنسز میں ایک دوسرے کو جھانسے دیتے رہے ہیں۔ وزیر اعظم کے الیکشن میں پیپلز پارٹی نے ایوان میں موجودگی کے باوجود شہباز شریف کو ووٹ نہیں دیا تھا۔ پرائم منسٹر کا الیکشن دیکھ لیں، میاں شہباز صاحب کا جو الیکشن تھا، ایکچولی انہوں نے شہباز شریف کو کینڈیڈیٹ بنایا تھا، انہوں نے آ کے ہمارے میاں شہباز شریف صاحب کینڈیڈیٹ نہیں بنتے تھے، اینڈ دین دے بیک ڈاؤن۔ پیپلز پارٹی کا جو وفد ہمارے ساتھ ملا تھا، انہوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ آپ دیں کیونکہ آپ کا نمبر زیادہ ہے۔ اب جب پٹ کر دیا تو پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی آصف زرداری صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جی میں ووٹ کاسٹ نہیں کروں گا۔ پیپلز پارٹی کی تجویز پہ وزیر اعظم کا الیکشن پی ایم ایل این اور وہ شہباز شریف صاحب لڑیں گے، بعد میں وہ بیک آؤٹ کر گئے زرداری صاحب کے کہنے پہ، تو ہمیں زرداری صاحب کی مجبوریوں کا بھی احساس ہے، اس لیے گلا کوئی نہیں۔ صدارتی الیکشن میں مسلم لیگ نون نے مولانا فضل الرحمان کو نامزد کیا تھا، لیکن آصف زرداری نے اپوزیشن سے مشاورت کے بغیر اعتزاز احسن کو میدان میں اتار دیا تھا۔ نتیجتاً ڈاکٹر عارف الوی بھاری اکثریت سے صدر منتخب ہوئے تھے۔ اعتزاز احسن صاحب کا جو کینڈیڈیچر ہے یہ پہلے ہی جو ہے یہ ود میلافائڈ انٹینشن تھا اور اس کا مقصد صرف اور صرف جو ہے حکومت کو فیسیلیٹیٹ
फैसिलिटेट करना था। मिस्टर आसिफ जरदारी ने सारा काम खराब किया है, मुत्तहिदा अपोजिशन में रखना डाला है, उनका रवैया नाकाबिल फहम है। वो अपने फैसले पे इसरार करें, अपोजिशन के वोटों को तकसीम करें, इससे तो पीटीआई को वॉक ओवर देना है सदारती इलेक्शन के अंदर। 201 वोट हासिल किए परवेज इलाही ने। बिल्कुल इसी तरह स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही और वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के इंतखाब के वक्त भी पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून को वोट देने से गुरेज किया था। पिछले साल अगस्त में चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नाकाम होने के बाद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में दरारें बिल्कुल वाज़ेह हो गई थीं। ये पूरा पस मंजर है। क्या इसके बावजूद हम ये ना कहें कि ये कौम के साथ क्या मजाक किया जा रहा है, क्या मजाक किया जा रहा है। आज भी जब ये मुलाकात हुई और इस मौके पर जब सवाल जवाब हुए, उस मजाक की एक झलक आप फिर देख रहे हैं। ये अब से चंद घंटे पहले की बात है। शहबाज शरीफ साहब खुद कोविड पेशेंट, अपनी अंडरलाइंग कंडीशंस के बावजूद तब मेरे साथ राब्ता में था, ऑन द फोन राब्ता में था, मौलाना साहब के साथ राब्ते में थे और हम अपोजिशन का काम तब भी चला रहे थे। अब शहबाज शरीफ साहब आपके सामने है, सेहतियाब हो गया है, हमारा इनकलाब को लीड करने के लिए तैयार है। और आप देखिए, मगर मैंने कहा कि जो जवां कंधे हैं जिम्मेदारी मैं इनको दूंगा। शहबाज शरीफ साहब से एहतियाब हो गया है और हमारे इनकलाब को लीड करेगा शहबाज शरीफ साहब। फिर शहबाज शरीफ साहब का आपने जवाब देखा।